अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आइए चलो एक बार फिर से की किस्त नंबर 6 पढ़ते हैं। हकीकत ये है कि किसी भी रिश्ते में एक दूसरे का एहतराम ज़रूरी है। किसी भी रिश्ते में ख़ास तौर पर मियाँ बीवी के दरमियान दोनों को एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए। अगर एक आग है तो दूसरे को पानी बन जाना चाहिए। एक नाराज़ हो तो दूसरे को खामोश रहना चाहिए, क्योंकि यही तो छोटी छोटी सी बातें हैं जो बड़ी दूरियां पैदा कर देती हैं। यहाँ दूरी से मुराद मोहब्बत और रिश्तों में दूरी और खलीज है। क्या ही जाएगा अगर हम एक दूसरे को समझें। किसी की परवाह करने की कोई कीमत तो नहीं ना, लेकिन अगर आप किसी की परवाह करें तो यह आपको उस शख्स के लिए ख़ास बना देगा। अगर नहीं करेंगे तो फिर तीसरा शख्स हमेशा उस फासले पर कब्ज़ा करने के लिए तैयार रहेगा। इंसान मोहब्बत का मुतलाशी है। इंसान की फितरत ये है कि वह हमेशा मोहब्बत और देखभाल को मोहताज रहता है। ये एक कुदरती अमल है। यूँ ज़मान और हुमा के दरमियान दूरियां बढ़ती ही जा रही थीं। अगरचे वो साथ थे, लेकिन उनके दरमियान कोई जज्बाती वाबस्तगी नहीं थी। ये ज़्यादा ख़राब हो रहा था जब हुमा को ज़मान का अपने करीब आना भी अच्छा नहीं लग रहा था। तुम्हें क्या हो गया है हुमा? ज़मान ने गुस्से से कहा। क्या मतलब है ज़मान? अब क्या तुम बेशर्म बनना चाहती हो? ज़मान बहुत गुस्से में था। पुरसुकून हो जाओ, ठीक है? क्या बात है? हुमा ने पूछा। तुम मुझे अपने करीब क्यों नहीं आने देती हो? हुमा खामोश रही, मगर दिल ही दिल में वो सोच रही थी। तुमने मेरे दिल में अपना मकाम खो दिया है ज़मान। तुम्हारे ताने, ये गुस्सा, हमेशा तुम्हारा मेरे साथ घटिया रवैया। तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें इजाज़त दूँ? क्यों और किस लिए? खामोश क्यों हो? मैं जानता हूँ यकीनन तुम्हारी ज़िंदगी में कोई और है, इसलिए तो तुम मेरे साथ ऐसा करती हो। क्या तमाशा है ये ज़मान? तुम हमेशा मुझ पर बेवफा होने का इल्ज़ाम क्यों लगाते रहते हो? तुम खुद ही तो कहते थे कि तुम्हें एक घरेलू खातून की ज़रूरत थी, हाउसवाइफ चाहिए थी ना तुम्हें। तो क्या मैं ये नहीं कह सकती कि यकीनन तुमने अपने लिए कोई हाउसवाइफ देख रखी है, और इसलिए क्योंकि तुम मुझे जो है बदकिरदार कह रहे हो? क्या हमारे साथ हमेशा ऐसा ही होता रहेगा? सिर्फ इसलिए कि तुम्हें 4 औरतों से शादी करने की ज़रूरत है, आप मुझे मुसलसल नीचा ही दिखाते रहेंगे? ये कहकर तुम्हें कि मेरी ज़रूरत ही नहीं थी, तुम किसी और को मेरे सामने ला खड़ा करोगे? आप इसे बड़ा बना रही हैं हुमा। मुझे वजह बताओ। हुमा बोल नहीं पा रही थी। वह जानती थी कि अगर वो ऐसा करेगी तो मज़ीद बात बिगड़ेगी। फिर भी आप वजह जानना चाहते हैं? सारा दिन तो मैं घोड़े की तरह काम करती रहती हूँ, मुझे आराम की ज़रूरत है ज़मान, उसने ये कहा। अब ज़ारून फूट फूट कर रोने लगा। शायद उनकी लड़ाई ने बच्चे को डरा दिया था। वो ज़ारून को देखने के लिए अंदर गई। उसने अपनी गोद में बिठा लिया। उसका दिमाग वाकई उदास था। अगर ये सब कुछ ऐसे ही चलता रहा तो मैं कैसे सब्र करूँगी? वो मेरी इज्जत ही नहीं करता। ज़ारून को देखने लगी। क्या तुम भी अपने बाप जैसे बनोगे ज़ारून? उसने अपने बच्चे को पूछा। उसकी आंखें आंसुओं से भर गई। ज़ारून अपनी माँ को देखकर मुस्कुराने लगा। हुमा ने अपने आंसू पोंछ लिए। ज़ारून को गले लगाने लगी कि ये नादान क्या समझे। ज़मान कमरे में दाखिल हुआ, गुस्से में बोलने लगा। सुनो, ये मेरी ज़रूरत है, समझी, और मैं इसे पूरा करके रहूँगा। तुम इसके लिए राज़ी हो या ना हो, मुझे इसकी परवाह नहीं। वो दरवाज़ा पीटता हुआ बाहर चला गया। क्या? हुमा हैरान हुई उसकी ये बात सुनकर। क्या मैं मुतमईन करने के लिए कोई खिलौना हूँ? वो सिर्फ इतना जानता है कि उसे क्या चाहिए और मुझे क्या चाहिए, उसकी परवाह ही नहीं। इस तरह हुमा को मज़ीद मायूस कर दिया। रात थी, हुमा और ज़ारून सो रहे थे। ज़मान घर में दाखिल हुआ अचानक से। उसने उसे नींद से जगाया। हुमा ने आंखें रगड़ लीं। क्या हुआ? मुझे रात का खाना दो, ज़मान ने कहा। हुमा ने घड़ी की तरफ देखा। आधी रात हो रही थी और रात का 1 बज रहा था। तुम कहाँ थे? उसने पूछा। मैं अपनी माँ के पास था। ओह वाकई, तुम माँ के पास थे तो तुमने माँ ने पूछा नहीं खाने के लिए? देखो, दोबारा से ड्रामे मत शुरू कर दो। मैं उनके पास सिर्फ उनके सुकून के लिए जाता हूँ, और तुम जानती हो मेरी छोटी बहन के दिन तय हो चुके हैं, इसलिए हम भाइयों ने इस बात पर बात करनी है। मैंने वक्त का ध्यान ही नहीं दिया।
ہما خاموش رہی اور کچن میں چلی گئی۔ وہ زمان جو ابھی ہی کھانا کھا چکا تھا پلیٹیں لیے کچن کی طرف بڑھا۔ ہما خوبصورت چاند کو دیکھتے دیکھتے جانے کہاں کھو گئی تھی، نہ جانتے ہوئے کہ کوئی اس کے پیچھے آ رہا ہے اور نہ یہ جانتے ہوئے کہ کوئی اسے چپکے سے دیکھ رہا ہے۔ زمان نے اس کے کمر پر ہاتھ رکھا۔ ہما چونک گئی۔ زمان نے اسے اپنے قریب کھینچ لیا۔ کیا تم مجھ سے ناراض ہو؟ تم نے مجھے ڈرا دیا زمان۔ تم ہمیشہ شور کیے بغیر ہی داخل ہو جاتے ہو بس یہ دیکھنے کے لیے کہ میں کیا کر رہی ہوں۔ تم میری جاسوسی کرتے ہو۔ اف ہما۔ اس نے اس کے ہونٹوں کو چومنا شروع کیا۔ ہما کو عجیب لگا۔ زمان مجھے اکیلا چھوڑ دو ٹھیک ہے۔ اس نے اسے دھکا دینے کی کوشش کی لیکن اس نے ایک نہ سنی۔ اب وہ اس کی گردن کو چومنے لگا۔ زمان تم۔ ہما کچھ کہنے سے قاصر تھی۔ وہ مضبوط تھا۔ اس کے علاوہ وہ اس کا شوہر تھا۔ وہ کب تک اس کا مقابلہ کرتی یا اسے روک پاتی؟ اتنے میں ہما نے دیکھا کہ وہ اسے کوئی چپکے سے دیکھ رہا ہے اور دیکھنے کی کوشش کی۔ اس نے دیکھا کہ وہ فرحان ہے جو بہت غصے میں لگ رہا تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ ہما ڈر گئی۔ زمان پلیز رکو۔ مت روکو مجھے پلیز ہما۔ مجھے تمہاری ضرورت ہے۔ زمان مدہوش تھا۔ وہ ہما کو کمرے میں لے گیا اور اس کی ضرورت پوری کرنے لگا لیکن ہما فرحان کی سرخ آنکھوں کو بھلا نہیں پا رہی تھی جیسے وہ اس کے دماغ میں نقش ہو گئی تھی۔ اس نے شاور لیا اور اپنے لیے چائے بنائی لیکن وہ چائے کی مہک یاد آنے لگی جو فرحان نے اس کے لیے بنائی تھی۔ انجانے میں اس کے بارے میں سوچ کر مسکرانے لگی کہ اسے فرحان کی طرف سے ایک میسج آیا۔ ہیلو، کیا تم سوتے نہیں ہو؟ ہما نے کہا۔ چھت پر آؤ، میں تمہارا انتظار کر رہا ہوں، اس نے کہا۔ لیکن ہما نے اسے کوئی جواب نہ دیا۔ بس سوچ میں پڑ گئی کہ اسے جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے اور رات کے اس پہر زمان بھی تو گھر میں ہے۔ بس سوچتے سوچتے جانے کیا ہوا کہ وہ چھت کی طرف چل دی۔ فرحان سگریٹ پی رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ وہ بہت زیادہ ہی سگریٹ پی چکا ہے کہ ایش ٹرے سگریٹ کے بٹوں سے بھرا ہوا تھا۔ تم ٹھیک ہو فرحان؟ ہما نے اس سے پوچھا۔ ہما کو دیکھتے ہی اس نے سگریٹ دور پھینک دیا۔ تم آج اتنی سگریٹ کیوں پی رہے ہو؟ میرا دل جل رہا ہے، پتہ نہیں کیوں، اس نے کہا۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں اور آنسو بھی تھے۔ ہما کو پھر سے ڈر لگنے لگا۔ کیوں؟ مجھے امید ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہے۔ آگ ہما، آگ مجھے جلا رہی ہے۔ وہ ہما کے قریب آیا۔ مجھے اس لمحے سے نفرت ہو رہی ہے، اس لمحے سے مجھے 100 بار نفرت ہو رہی ہے، اس نے زور سے کہا۔ ہما الجھن میں تھی۔ کون سا لمحہ؟ جانے کس کی بات کر رہا ہے؟ اس نے ہما کو گھورا۔ فرحان بولو کیا ہوا؟ وضاحتیں دوں کیا میں تمہیں؟ کیسی وضاحتیں چاہیے تمہیں؟ میں سمجھ نہیں رہا تم کیوں نہیں سمجھتی ہو؟ کیونکہ تم مجھے نہیں بتا رہے ہو فرحان۔ مجھے اس لمحے سے نفرت ہے جب اس نے تمہیں چھوا۔ ہما کا منہ اد کھلا تھا صدمے میں۔ اسے لگا کہ وہ زمان کی ہی بات کر رہا ہے۔ کیا؟ رکو، تم نے کیا کہا؟ میں کہہ رہا ہوں جو اس وقت محسوس کر رہا ہوں۔ ہما نے دیکھا کہ فرحان کا جسم غصے سے کانپ رہا ہے۔ یہ ٹھیک بات نہیں ہے فرحان، میں شادی شدہ ہوں تو کیا؟ اس نے ہما کو کندھے سے پکڑ لیا۔ مجھے لگتا ہے کہ تمہیں آرام کی ضرورت ہے فرحان۔ وہ اس سے ڈر گئی۔ مجھے تمہاری ضرورت ہے ہما۔ اس نے ہما کو بے بس کر دیا، جیسے کچھ بول ہی نہ پائے۔ لیکن کیوں فرحان؟ اس کے الفاظ گویا ہما کے دل میں اترنے لگے۔ ہما، پتہ نہیں مجھے ایسا کیوں محسوس ہو رہا ہے، لیکن یقین کرو میں تم سے جھوٹ نہیں بول رہا ہوں۔ ہما کو لگا کہ اس نے فرحان سے ملنے کا سوچ کر بہت ہی بڑی غلطی کر دی ہے۔ وہ اسے پاگل لگ رہا تھا، جانے کیسی کیسی بہکی باتیں کرنے لگا۔ وہ اسے جواب دینے کے لیے مناسب الفاظ دماغ میں جمع کر رہی تھی کہ وہ اچانک سے اس کا بازو چھوڑ کر کچھ فاصلے پہ کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، ہما آئی ایم سوری۔ ہما کو سمجھ نہیں آئی کہ اسے اچانک کیا ہوا۔ اسے لگا جیسے فرحان نے اس کا دماغ ہی پڑھ لیا ہو۔ میں ہمارے درمیان کوئی غلط فہمی نہیں چاہتی۔ غلط فہمی؟ وہ مسکرا دیا۔ کم از کم آپ کو ہماری دوستی کا تو یقین ہونا چاہیے مس ہما۔ دوستی؟ تو پھر یہ کیا ہے؟ کیوں تم میرے کہنے پہ چلی آئی ہو؟ اس نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ مسٹر فرحان، ہما نے دھیمی سی آواز میں کہا۔ مسٹر فرحان،
فرحان نے اپنی بات دہرائی۔